अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि सारे साथी खैरियत से होंगे। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको और आपके फैमिली को खुश रखे, आबाद रखे। मेरे मोहतरम, इससे पहले की वीडियोस में मैं मुख्तसर अंदाज में हम सब के सामने, आपके सामने भी और मेरे सामने भी टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह की औसाफ मुख्तसर अंदाज में आ चुका था, उनकी पैदाइश से लेकर के उनकी वफ़ात तक। आज हम फिर से शुरू में ये बात बोल देते हैं कि आप इस वीडियोस को पूरे देखिएगा, और बल्कि अगर मेरे वीडियोस आप तक पहुँचे तो आप उनको पूरे देखिएगा, उससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। उसकी वजह यह है कि आज जिस दौर से हम लोग ताल्लुक़ रखते हैं, उस दौर में जहाँ एक तरफ तारीख़ को मिटाया जा रहा है, तो दूसरी तरफ हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम अपने औसाफ और हम अपने असलाफ़ की तारीख़ को याद रखें, अपने अकाबिरीन की तारीख़ को याद रखें। तो आज हम टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह के मुतालिक उनकी सीरत बयान करेंगे मुख्तसर अंदाज में, और आपको उनकी सीरत में ऐसी बुनियादी चीज़ें और ऐसी बुनियादी बातें आपको मालूम होगी कि आप खुद हैरत में पड़ जाएंगे और सोच में पड़ जाएंगे कि आखिर इतने बड़ी राज आज तक हम सबको मालूम नहीं था। और फिर आपको ये भी अंदाज़ा लगेगा कि उनकी हुकूमत क्या थी और आज की हुकूमत क्या है, और हुकूमत कैसी होनी चाहिए। हर एक चीज़ आपको इंशाअल्लाह मुख्तसर सी वीडियोस में आपको मालूम होगी। टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह सच्चे मुहब्बे वतन और तमाम तबका के लोगों के साथ अदल व इंसाफ करने वाले बादशाह थे। उनके दौर में सबको अपने मज़हब के मुताबिक अमल करने की मुकम्मल आज़ादी हासिल थी। आप गौर से सुनिए कि टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह के दौरे हुकूमत में जितने भी मज़ाहिब के लोग बसने वाले थे, उनके साथ क्या बर्ताव था, क्या उनको या किसी मज़हब वाले को टारगेट किया था कि तुम इस तरीके से ज़िंदगी गुजार नहीं सकते हो, या अपने मज़हब के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने पर उनको रोका जाता था या टोका जाता था। आप इस जुमला से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह सच्चे मुहब्बे वतन और तमाम तबका के लोगों के साथ अदल व इंसाफ करने वाले बादशाह थे। उनके दौर में सबको अपने मज़हब के मुताबिक अमल करने की मुकम्मल आज़ादी हासिल थी। साथ ही शरीयत के हर हुक्म पर अमल किया करते थे। उनके अंदर इस्लामी मुआशरा के क़याम का भरपूर जज्बा था। वो तक़वा, परहेज़गारी, शर्म व हया, रोज़ा व नमाज की पाबंदी और नमाज तहज्जुद की अदायगी का बड़ा एहतमाम करते थे। बखुदा करें, जब उनकी हुकूमत और हुकूमत जिनके ऊपर होती है, आप समझते हैं और हम भी समझते हैं कि उनके ऊपर कितनी ज़िम्मेदारियाँ होती है। उसके बावजूद वो तक़वा, परहेज़गारी, शर्म व हया, रोज़ा व नमाज की पाबंदी और नमाज तहज्जुद की अदायगी का बड़ा एहतमाम करते थे। दीनी उलूम में बड़ी महारत हासिल की। बादशाह होने के बावजूद बहुत सी किताबें लिखी। बड़ी गौर की बात है, बादशाह होने के बावजूद बहुत सी किताबें लिखी और श्रीरंगापट्टनम में दीनी व असरी तालीम के लिए जामिउल उमूर नाम की एक यूनिवर्सिटी कायम की। नीज़ अहले इल्म को हर मस्जिद में बच्चों की तालीम के लिए दीनी मदारिस कायम करने का हुक्म दिया। गौर से समझिए, आज के इस पुरफितन दौर के अंदर भी अल्हम्दुलिल्लाह ये काम ख़ास करके मेरे नज़र से भी कितने आलिम दीन की वीडियोस मेरी आंखों के सामने से गुजरी है। बिलखुसूस हमारे बड़े बुज़ुर्ग और हमारे बड़े हस्ती में से जो एक जय्यद आलिम दीन है, हज़रत मौलाना सज्जाद नोमानी साहब दामत बरकातहुमुल्लाह आलिया, उनकी वीडियोस भी इसके ऊपर मैंने खुद देखा है कि हज़रत का ये पूरे ज़ोर है और ज़ोर रहता है कि हर एक गांव में जो भी मस्जिद है, चाहे छोटी हो या बड़ी मस्जिद हो, वो मस्जिद से एक मकतब जुड़ा रहना चाहिए, ताकि हमारे बच्चे के पास दीनी तालीम हासिल करने के लिए उनको दूर दराज का सफ़र न करना पड़े। और बिलखुसूस जो बचपनी ज़िंदगी होती है, यानी जो शुरू की ज़िंदगी जो होती है, वो बच्चे शुरू ही से दीनी तालीम हासिल करें, उसके लिए जो आजकल की ज़रूरत है। और जब टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह के दौर को पढ़ते हैं, उनकी सीरत को हम पढ़ते हैं, तो वहाँ से हमको मालूम होता है कि टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह खुद इस बात को पसंद करते थे और ख़ुद ये काम करवाते थे।
کہ ہر ایک مسجد میں بچوں کی تعلیم کے لیے دینی مدارس قائم کرنے کا حکم دیا تھا۔ جب انہوں نے میسور کی جامع مسجد تعمیر کرائی تو ملک کے بڑے بڑے علماء کرام مشائخ کی موجودگی میں فرمایا، اس مسجد کا افتتاح وہ شخص کرے گا جس کی ایک فرض نماز بھی قضا نہیں ہوئی۔ جب وہ میسور کے اندر وہ جس قصبہ سے جس گاؤں سے تعلق رکھتے تھے، جب وہاں پر جامع مسجد کی تعمیر کرائی تو بڑے بڑے علماء کرام اور مشائخ کو بلایا اور وہاں پر ایک حیرت انگیز اعلان کیا کہ اس مسجد کا افتتاح وہ شخص کرے گا جس کی ایک نماز بھی قضا نہیں ہوئی۔ آپ سمجھ سکتے ہیں یہ کتنا بڑا اعلان ہے اور کتنا بڑا چیلنج ہے۔ جب کوئی آگے نہیں بڑھے، جب کوئی عالم میں سے کوئی بھی عالم نہیں بڑھے، جتنے بھی نامور بڑے بڑے علماء کرام تشریف لائے تھے اور مشائخ تشریف لائے تھے، ان میں سے کوئی آگے نہیں بڑھے تو نماز پڑھانے کے لیے بالآخر خود آگے بڑھے ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ، اور فرمایا کہ الحمدللہ آج تک میری ایک بھی فرض نماز قضا نہیں ہوئی ہے، اور فرمایا کہ آج تک الحمدللہ میری ایک بھی نماز فرض قضا نہیں ہوئی ہے، مگر افسوس کہ اتنے بڑے شریعت کے پابند اور عدل و انصاف کرنے والے بادشاہ کی ساری خوبیاں کو چھپا کر آج ان کی سیرت و کردار کو غلط انداز میں پیش کیا جا رہا ہے۔ میرے محترم، یہ تھے مختصر انداز میں ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت، جو ہم نے سنا اور پڑھا اور آپ نے سنا۔ یقیناً یہ وہ تاریخ ہے جن کو ہم سب کو پھر سے لوٹانے کی ضرورت ہے، اور بالخصوص آج کے دور میں جو ہمارے بڑے بڑے جو حکومت دار یہاں سے حکومت کر کے چلے گئے، ان کی سیرت پڑھنے کی اور پھر ان کی تاریخ پڑھنے کی ضرورت ہے، اور بالخصوص جو موٹی موٹی باتیں ہیں ان کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے۔ میں نے اس سے پہلے بھی کہا تھا کہ بسا اوقات ہوتا ہے کہ ایگزام کے اندر بھی یہ سوالات آ جاتے ہیں، لیکن مقصد یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایگزام کے لیے ہم کو تاریخ یاد رکھنی ہے، بلکہ تاریخ یاد رکھنا اور یہ سمجھ لیجئے کہ اپنی تاریخ کو یاد رکھنا اپنی نسل اور اپنے مذہب کو باقی رکھنا ہے، اور اپنی تاریخ کو بھلانا گویا کہ اپنے مذاہب کو، اپنے مذہب کے لوگ اور اپنے مذہب کو کھونا ہے۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم خود تاریخ کا مطالعہ کریں، اور ہم کو بھی اللہ تعالیٰ توفیق دے، آپ کو بھی اللہ پاک توفیق دے کہ تاریخ کو پڑھے، پڑھائے اور سنیں اور سنائے، اور بالخصوص جو ہمارے اسلام کے اعتبار سے، چاہے وہ ہمارے علماء کرام کے نسبت سے ہو، یا پھر ہماری حکومت کی نسبت سے ہو، اور ہمارے مذہب کی نسبت سے ہو، یا پھر صحابہ کی نسبت سے ہو، یا پھر نبیوں کے نسبت سے ہو، الغرض ہم سب کو ضرورت اس بات کی ہے کہ سب کی تاریخ کا مطالعہ کرنا چاہیے، اور بالخصوص جس ملک کے اندر ہم لوگ زندگی بسر کر رہے ہیں، جس ملک سے ہمارا نسبت ہے، بالخصوص اس ملک کی بھی تاریخ پڑھنے کی پوری طریقے سے کوشش کرنی چاہیے، اور کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اسی ملک کے اندر ہماری تاریخ کیا تھی، اسی ملک کے اندر ہمارے جو حکمران اس دنیا سے گزر چکے ہیں، آخر ان کے کارنامے کیا تھے، جو آج کے دور میں ان کے کردار کو غلط انداز میں پیش کیا جا رہا ہے، اور بسا اوقات ان کی تاریخ کو مٹا کر دوسرے چیز کو رقم کیا جاتا ہے۔ تو دعا کیجیے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو تاریخ پڑھنے کی، پڑھانے کی، سننے کی، سنانے کی توفیق عطا فرمائے، اور بالخصوص جو ہمارے اسلاف میں سے جو اس دنیا سے گزر چکے ہیں، جو اس ملک سے اپنی آخری قطرہ بہا کر چلے گئے ہیں، دعا کیجیے کہ اللہ رب العزت ان کی قربانی کو، ان کی خدمات کو قبول و منظور فرمائے، اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔